वेलकम बैक नाजरीन। प्रोग्राम का दूसरा हिस्सा जिसमें हमें अतीक कादरी साहब ने ज्वाइन किया। अतीक साहब, हम आपको अपने आज के स्पेशल प्रोग्राम में खुश आमदीद कहते हैं। बहुत शुक्रिया जी। तो सबसे पहले मैं आपसे ये पूछूंगा कि कावश टीवी के हवाले से, चूँकि आज हमारी एनिवर्सरी है जी, आपने अब क्या कहेंगे कावश टीवी के हवाले से कि आपको इसके प्रोग्राम्स के बारे में या जो भी आपके जहन में है वो बता दें। जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट आपको बहुत बहुत मुबारक। आज 11 साल कंप्लीट करके आप 12वें साल में चले गए। जी। और न्यूयॉर्क की कम्युनिटी में या यूएसए की कम्युनिटी में उर्दू ज़बान का दिया जलाए रखना कोई आसान काम नहीं है, स्पेशली मीडिया के हवाले से। जिस वक्त आपने शुरू किया उस वक्त तो बहुत ही कठिन हालात थे। आजकल तो मोबाइल फ़ोन लेके तो लोग टीवी चैनल बना रहे हैं, लेकिन आपने बड़ा ही एक ऑर्गेनाइज किस्म का और प्रोफेशनल किस्म का चैनल शुरू किया और पीछे मुड़ के नहीं देखा माशाअल्लाह। और उसमें जो मुझे पता चला है आपकी जो दो निस्बतें हैं, एक तो वो 21 रमज़ान के हवाले से और दूसरा ईद मिलादुन्नबी के हवाले से कि आपने जो आगाज़ किया वो इन दोनों बाबरकत दिनों के हिसाब से किया। एक और बात मैंने नोट की कि कम्युनिटी में जितनी भी बिज़नेस ऑर्गेनाइजेशंस हैं जो आपको सपोर्ट करती हैं, क्योंकि किसी भी काम को चलाने के लिए फ़ाइनेंशियल इंजेक्शन बहुत ज़रूरी है। जी। तो आपकी क्रेडिबिलिटी इतनी अच्छी है माशाल्लाह, रेपुटेशन टीवी चैनल्स की और आपकी अपनी पर्सनल, कि आपने बताया कि कोविड के दिनों में भी आपकी जो एडवर्टीज़मेंट है वो रुकी नहीं है, और आपको जो कम्युनिटी का एक सपोर्ट है वो कंटिन्यूसली मिलती रही। तो मेरे हिसाब से ये काविश टीवी की एक बहुत बड़ी कामयाबी है और आपका एक अपना नाम है, मकाम है, और सबसे बढ़ के अल्लाह ताला का बड़ा ख़ास फजल व करम है आपके ऊपर कि अल्लाह ने माशरे में, सोसाइटी में, कम्युनिटी में आपको इतना बड़ा मकाम दिया। और मेरी दुआ है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपको दिन दुगनी रात चुगनी तो तरक्की अता फरमाए, और जितने भी लोग इससे वाबस्ता हैं अल्लाह ताला उनके रिस्क में इजाफ़ा फरमाए और उनको सेहत और तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी अता फरमाए। ठीक साहब, ये तो हो गया काविश के बारे में, आपने अपने ख़यालात का इज़हार किया। अब अपने बारे में मैं थोड़ा सा हमारे नाज़रीन को बताएं कि आजकल आपकी क्या एक्टिविटीज़ हैं। जी, मेरे ऊपर भी अल्लाह का बड़ा फजल व करम रहा है कि अल्लाह ने बड़े अच्छे सबब वसीले पैदा किए। मैं जो है वो अपने पेरेंट के साथ सऊदी अरेबिया में था, वहीं मेरी स्विस एयरलाइन में जॉब हुई। तो 2000 में मेरी सर्विसेज यहाँ पे ट्रांसफ़र हुई स्विस से न्यूयॉर्क में। तो मैं अपनी फैमिली के साथ यहाँ पे आ गया और उस वक़्त से लेके आज तक न्यूयॉर्क में ही मुकीम हूँ। थोड़ा सा सोशल एक्टिविटीज़ मेरी स्कूल, कॉलेज और पाकिस्तान में, सऊदी अरेबिया में भी बहुत ज़्यादा थी। तो मैंने यहाँ पे भी आके इसी हवाले से थोड़ा सा सर्च किया। तो बशीर कमर साहब ने मुझे फिर वो पकोली ज्वाइन करने के लिए कहा। तो मैं मुख्तलिफ़ पोजीशन होल्ड की हैं पकोली ऑर्गेनाइजेशन में। पाकिस्तानी अमेरिकन कम्युनिटी ऑफ लॉन्ग आइलैंड जनरल सेक्रेटरी था मैं उसका, तो आजकल मैं उसका वाइस प्रेसिडेंट हूँ। तो कम्युनिटी सर्विस जो है वो मेन हमारा एम है, और मेरी बड़ी ये दिली ख्वाहिश होती है कि मैं कम्युनिटी सर्विस में किसी तरह कम्युनिटी को कुछ खिदमत कर सकूँ। इसी रेफरेंस से जो है वो मैंने न्यूयॉर्क पुलिस ऑक्सिलरी डिपार्टमेंट ज्वाइन किया हुआ है पिछले 16 साल से। तो मैं उसमें ऑक्सिलरी सार्जेंट भी हूँ। मैं वीकेंड में जाता हूँ वहाँ पे, और मेरी कंप्यूटर की जॉब है, वहाँ पे जाके मैं कुछ स्टैट्स वगैरह रिपोर्ट्स तैयार करके कमिश्नर पुलिस को, बाकी जो पुलिस के इदारे हैं उनको पहुँचानी होती है। ठीक है, माशाअल्लाह से। तो कादिर साहब, आप आज हमें क्या सुनाएंगे, मनकबत या नात या हम, जो भी आप सुनाना चाहें माशाल्लाह। जी, मैं सिर्फ हाज़री के तौर पे जो है वो एक दुआया जो नज़म है वो उसकी सादत हासिल करूँगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। करम मांगता हूँ, अता मांगता हूँ, इलाही मैं तुझसे दुआ मांगता हूँ, करम मांगता हूँ, अता मांगता हूँ,
الہی میں تجھ سے دعا مانگتا ہوں، عطا کر تو شان کریمی کا صدقہ، دلا دے الہی رحیمی کا صدقہ، نہ مانگوں گا تجھ سے تو مانگوں گا کس سے، تیرا ہوں تجھی سے دعا مانگتا ہوں، کرم مانگتا ہوں، عطا مانگتا ہوں، الہی میں تجھ سے دعا مانگتا ہوں۔ بہت بہت شکریہ۔ تو قاضی صاحب آج کے دن کے حوالے سے سوری گیلانی صاحب، آج کے دن کے حوالے سے آپ کو مولا علی کے بارے میں تھوڑا سا ناظرین کو۔ جی، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج چونکہ 21 رمضان المبارک ہے اور آج یوم شہادت ہے جناب داماد رسول اشجع الاشجعین نافع البلاد دافع الفساد امیر المؤمنین ابو الحسنین جناب سیدنا علی المرتضیٰ شیر خدا کرم اللہ وجہ الکریم کا، تو اس عنوان سے کاوش ٹی وی نے یہ میں سمجھتا ہوں کہ بڑی خوبصورت کاوش کی ہے، حسب سابق مختلف موضوعات پہ منتخب عنوانات پہ نئے نئے پروگرامز لے کر آپ کے پاس حاضر خدمت ہوتے ہیں۔ تو آج بھی انشاءاللہ العزیز اس نشست کے بعد منقبت آپ کو سنائی جائے گی اور اس پہ انشاءاللہ مفصل گفت و شنید ہوگی۔ عتیق الرحمن قادری صاحب چونکہ ایک مذہبی گھرانے سے تعلق رکھتے ہیں، اور جس طرح کہ انہوں نے بتایا کہ سعودی عربیہ میں انہوں نے کچھ سروسز کچھ ٹائم گزارا، اور ان کے اندر جو مذہبی رنگ ہے، جو رجحان ہے، اور میرے ساتھ جو وابستگی اور تعلق ہے، جو شب و روز عوان صاحب میں سمجھتا ہوں کہ وقت گزرتا ہے، ان کے والد گرامی جناب عبداللطیف قادری صاحب بڑے بزرگ رہنما ہیں، بڑے مذہبی، بڑے روحانی اور بڑے خوبصورت عقائد و نظریات رکھنے والی شخصیت ہیں۔ تو میں چاہوں گا اگر آپ کی اجازت ہو تو یہ آپ نے والد گرامی کے متعلق بھی کچھ انشاءاللہ ہم اگلی نشست میں جب منقبت سنتے ہیں تو پھر مفصل اس پہ گفتگو کریں گے۔ جی ہاں جی، میں بالکل مختصراً تھوڑا سا بیان کروں گا کہ وہ پاکستان میں جو ہے ان کا ٹیچنگ کا سلسلہ تھا، تو بعد میں ان کو سعودیہ جانے کا اتفاق ہوا، تو وہاں پر وہ پاکستانی ایمبیسی سے کونسلیٹ جدہ سے منسلک ہوئے، اور ہماری پوری فیملی جو ہے بہن بھائی وہ ہم وہیں پہ قیام پذیر تھے جدہ میں۔ تو تقریباً 8-10 سال وہاں پہ ہم رکے۔ اس زمانوں میں وہاں پہ ایجوکیشن جو ہے وہ ہائر ایجوکیشن نہیں تھی، کالج وغیرہ، تو میں پاکستان چلا گیا۔ وہاں پہ میں نے ہمارے انکل تھے وہ ایچ کالج میں رہائش پذیر تھے، تو میں ان کے پاس چلا گیا۔ وہاں پہ جا کے تو میں نے بی کام اور ایم کام کیا، ہیلی کالج لاہور سے کچھ سروس کی، اور پھر دوبارہ اپنی فیملی کو جوائن کیا۔ تو میرے والد صاحب نے ساری عمر بہت ہی محنت کی اور حق لال کی کمائی کا ہمیں درس بھی دیا، اور خود بھی اس پہ عمل پیرا رہے، اور اس وقت تقریباً 90 ان کی ایج ہے۔ ریٹائرمنٹ کے بعد وہ پاکستان تشریف لے گئے، اور وہاں پہ وہ کچھ درس و تدریس کا سلسلہ جاری رکھا۔ انہوں نے کچھ بکس وغیرہ لکھی، 3-4 جو کہ پبلش بھی ہوئیں ان کی بکس، اور بڑے ہی باعمل با کردار قسم کے وہ جو ہے وہ اہل سنت جماعت کے مذہبی پیشوا بھی ہیں۔ جو ہمارا آبائی شہر ہے گجرات، اس میں دن کے وقت کافی لوگ ان کے پاس آتے ہیں مشورہ کے لیے، کچھ پرانے اسٹوڈنٹس ان کے پاس آتے ہیں، کچھ درس و تدریس کے لیے۔ ان کو ایک بہت بڑا شوق یہ ہے کہ جتنی بھی یہ قرآن کے حاشیہ وغیرہ ہیں یا مذہبی کتابیں ہیں
اس میں سے اگر کوئی کسی قسم کی طباعت کی یا ویسے غلطی ہے تو اس کی تصحیح کرنا. بہت اچھا. تو تصور گیلانی صاحب کے ایک دوست ہیں, وہ انہوں نے کسی نے ان کے تھرو ریفرنس کے طور پہ ان سے کہا کہ جو میاں محمد صاحب کا کلام ہے آپ اس میں سے دیکھیں اگر کوئی ایسی چیز ہے تو ہم اس کو ریوائز کرنا چاہتے ہیں. تو انہوں نے کافی ٹائم لگا کے تقریباً کوئی 9-10 ہزار جو اشعار ہیں ان کے میاں صاحب کے, ان کو سارا پڑھا دیکھا. اس میں سے کافی زیادہ جو ٹائپنگ وہ مسٹیک تھیں اس کو پوائنٹ کیا. پھر میں اور وہ جب میں چھٹی گیا پاکستان تو ہم آزاد کشمیر گئے, وہاں پہ جو کھڑی شریف مزار ہے وہاں پہ گئے, اور وہاں پہ جو اس وقت کے اعلیٰ شخصیات تھیں ان سے رابطہ قائم کر کے تو ہمارے والد صاحب نے ان کو وہ پیش کیا کہ یہ جو چیزیں ہیں ان کو آپ جو ہے ریوائز کریں. ابھی بھی جو گجرات میں کچھ لائرز ہیں, کچھ ریلیجس اسکالرز ہیں جو بک لکھتے ہیں تو ان کے پاس لے کے آتے ہیں کہ آپ اس کو پڑھیں دیکھیں, اس میں جو اگر کوئی آپ کو غلطی نظر آتی ہے تو آپ جو ہے وہ اس کی تصحیح کریں. تو یہ ان کا ایک آج کل ایک شوق ہے. بہت بہت شکریہ. ناظرین لیتے ہیں ایک بریک, حاضر ہوتے ہیں پروگرام کے اگلے حصے میں بہت جلد. دیکھتے رہیے کاوش NY TV.